एक ऐसा नबी जिसने 950 साल तक अपनी कौम को सच्चाई का रास्ता दिखाया, लेकिन उसकी कौम ने न सिर्फ उसका मजाक उड़ाया बल्कि उसको झूठा कहा। फिर क्या था? फिर एक आया सैलाब जिसने सब कुछ तबाह कर दिया सिवाय उसके मोमिन बंदों के। और उसके कौन थे वे नबी? क्या थी उनकी जिंदगी की कहानी जिसने अपनी कौम को गुमराहियों से बचाने की कोशिश की और एक छोटी सी कश्ती ने दुनिया के नए दौर की बुनियाद रखी। हम बात कर रहे हैं प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम के बारे में, जिसकी कहानी बहुत इंगेजिंग, इंस्पायरेशन और मोटिवेशनल है। तो इस पूरी दिलचस्प कहानी को सुनने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहें। और ये मेरी पहली वीडियो है कैमरा पर। अगर कोई गलती हो तो कमेंट में मुझे जरूर सजेस्ट करें ताकि मैं उसको सुधारने की कोशिश करूं। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रॉफिट के बारे में जो सब्र का समुंदर थे, जिसने 950 साल तक अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया, जिसने हर तकलीफ, हर तंज, हर इल्ज़ाम सहा लेकिन कभी हार नहीं मानी। हम बात कर रहे हैं प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम, जिसकी कहानी से हम सीखते हैं कि सच्चाई का रास्ता कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, उसका फल उतना ही शानदार होता है। तो चलिए शुरू करते हैं उनकी जिंदगी का सफर। प्रॉफिट नूह अलैहिस्सलाम की पैदाइश उस दौर में हुई जब दुनिया गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई थी। कहा जाता है कि ये एक ऐसी कौम थी जो पहले तो अल्लाह को मानती थी, लेकिन शैतान के बहकावे में आकर उन्होंने बुत परस्ती शुरू कर दी और अपने बुजुर्गों के बुत बनाना शुरू कर दिए और इन्हीं को खुदा मान लिए। ये वही लोग थे जो पहले तो अपने बुजुर्गों की याद में बुत बनाते और फिर धीरे धीरे उनकी पूजा शुरू कर देते। अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा जब उनकी कौम गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई थी। सूरा हूद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें खुला हुआ वार्न करने वाला हूँ। नूह अलैहिस्सलाम एक अच्छे स्पीकर भी थे और उनमें सब्र तो कूट कूट कर भरा हुआ था। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह का वहदानियत का पैगाम दिया, यानी अल्लाह के एक होने का पैगाम दिया और उन्हें समझाया कि ये दिन और रात का चक्कर, सूरज और चांद का निजाम सब अल्लाह ताला का बनाया हुआ है। और उन्होंने कहा सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, वही तुम्हारा खालिक है। जो ये बुत तुमने बनाए हैं ये ना तुम्हें फायदा पहुंचा सकते हैं ना कोई नुकसान। लेकिन उसके कौम के एक भी लोगों ने उसकी एक भी बात नहीं सुनी और अमीर और ताकतवर लोगों ने कहा तुम तो सिर्फ एक हम जैसे ही इंसान हो, तुम में कोई खासियत नहीं है, और उसका मजाक उड़ाया। और उसके ही कौम के लोगों ने उसे झूठा कहा और कहा कि तुम पर सिर्फ गरीब लोग ही ईमान ला सकते हैं। फिर उसने अपनी कौम को हर तरीके से समझाया, घर जाकर, मस्जिद जाकर, गलियों में, खुलेआम, चुपके से, लेकिन इसके बावजूद भी उस पर चंद ही लोग ईमान लाए। हदीस के मुताबिक जब तूफान आया तो उसके साथ सिर्फ 72 से 80 लोग थे। उनकी कौम के अमीर लोगों ने कहा कि तुम अगर हमें ईमान में दाखिल करवाने चाहते हो तो अपने इन गरीब फॉलोवर्स को छोड़ दो। यानी जो लोग नूह अलैहिस्सलाम के साथ गरीब लोग ईमान में दाखिल हुए थे उनको छोड़ने के लिए कहा। लेकिन नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, मैं अपने मोमिन बंदों को नहीं छोड़ सकता, क्योंकि अल्लाह के नजदीक सच्चाई की अहमियत है ना कि दौलत की। फिर उसकी कौम के लोगों ने उन्हें पागल और डिवाइनर कहते हुए तंज किया और कहते कि तुम कोई नबी नहीं, सिर्फ एक झूठे इंसान हो। लेकिन नूह अलैहिस्सलाम ने हार नहीं मानी और उनका सब्र और ईमान देखकर फरिश्ते भी हैरान। आखिरकार जब नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने सारी हदें पार कर दी तो अल्लाह ताला ने उसे खत्म करने का हुक्म दिया और अल्लाह ताला ने कुरान की सूरा हूद में फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम एक हमारी निगाहों के सामने एक कश्ती बनाओ और हमारी हिदायत के मुताबिक बनाओ। नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाना शुरू कर दी, लेकिन कश्ती के दूर दूर तक भी कोई समुंदर नहीं था। जब लोग देखते
تو کہتے کہ یہ کیا پاگلپن ہے، جب کشتی کے نزدیک کوئی پانی نہیں، کوئی سمندر نہیں تو کشتی کو چلاؤ گے کہاں؟ لیکن نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا جاری رکھا، اور جب کشتی بن کر تیار ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہر ایک جانور کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کرو، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک نشانی کے طور پر نوح علیہ السلام کے گھر کے تندور سے پانی ابالنا شروع کیا، جس نوح علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ طوفان کا اشارہ ہے، تو وہ اور اس کے مومن بندے سارے کشتی میں سوار ہو گئے، اور وہ تقریباً 80 لوگ تھے، جن میں 8 نوح علیہ السلام کے پریوار کے لوگ تھے، 72 لوگ وہ لوگ تھے جو نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے۔ تو پھر آیا وہ طوفان جس نے سب کچھ تباہ کر دیا۔ قرآن کی سورہ ہود میں ہے کہ پانی ابل پڑا، کشتی تیار ہے، اور نوح علیہ السلام اور اس کے مومن بندوں نے کشتی میں چڑھ کر ذکر کیا کہ اس میں چڑھو، کیونکہ اس کا چلنا اور رکنا اللہ کے نام پر ہے۔ زمین کے وہ حصے بھی ڈوب گئے جو سب سے اونچے تھے، یعنی زمین کے سب سے اونچے پہاڑ بھی پانی میں ڈوب گئے، اتنا پانی بھر گیا تھا۔ جو لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے وہ لوگ پانی میں ڈوب رہے تھے۔ نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا بھی تھا جو ایمان نہیں لایا تھا۔ جب نوح علیہ السلام نے اس کو بلایا تو اس نے کہا کہ میں پہاڑوں پر چڑھ جاؤں گا، لیکن نوح علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کے حکم سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا، اور وہ بھی ڈوب گیا۔ نوح علیہ السلام کو اس کا دکھ تھا، لیکن اس نے اللہ کے حکم کو مانا، اللہ کے حکم پر صبر کیا، اور پھر طوفان تھم جاتا ہے اور کشتی جودی پہاڑ کے چوٹی پر جا کر رکتی ہے، اور پھر وہاں سے ایک زندگی کا نیا دور شروع ہوتا ہے۔ جب نوح علیہ السلام کشتی سے اترے تو انہوں نے اپنی قوم کے مٹی کے ڈھیروں کو دیکھا، اور انہیں دیکھ کر بہت دکھ محسوس کیا۔ اللہ نے انہیں کالا انگور کھانے کے لیے کہا تاکہ ان کے دل کو سکون مل سکے، اور نوح علیہ السلام کی وفات کا ذکر کئی روایتوں کے حساب سے الگ الگ ہے۔ کچھ روایتوں کے حساب سے 2500 سال ہے، تو کچھ روایتوں کے حساب سے 1056 سال ہے۔ نوح علیہ السلام کی زندگی کا ہر ایک لمحہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے میں گزرا، اور قرآن کی سورہ الاسراء میں نوح علیہ السلام شاکرین کہا گیا ہے، جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرے، اور ان کی زندگی آج بھی ہم سب کے لیے ایک مثال ہے، کیونکہ ایمان اور شکر کے ساتھ کوئی مشکل بڑی نہیں، چاہے 950 سال ہی کیوں نہ لگ جائیں، آخر میں جیت سچائی کی ہی ہوتی ہے۔ تو دوستو، آپ اس ویڈیو سے کیا سیکھے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو پوری دیکھی۔ تھینک یو۔